अस्सलामु अलैकुम टू एवरीवन। आप सबका वेलकम है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी पर। हम उम्मीद करते हैं आप सब खैर होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे शाद अज़ीम आबादी की अदबी खिदमात, इनके जो कारनामे हैं इनका आज हम जायज़ा लेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे शाद अज़ीम आबादी की तसानीफ़, नज़म व नसर व उर्दू, मतबुआ व गैर मतबुआ सब मिलाकर करीब 32 है, यानी कि 32 है। टोटल जो है या कुल की अगर हम बात करेंगे जो इनकी तसानीफ़ है वो कितनी है, तो 32 है। चाहे वो नज़म व नसर के हवाले से हो, फ़ारसी व उर्दू के हवाले से हो, मतबुआ हो या गैर मतबुआ हो, सब मिलाकर जो है करीब कितने हैं, तो 32 है। इसके बाद अगर हम देखेंगे शाद के कलाम में गज़लें हैं, रुबाइयात, मसनवियाँ, क़तात, अफराद, तरजीबंद, मुखम्मसात, मुसद्दसात, मरासी और मौलूद व सलाम सब है। शाद के कलाम में क्या क्या है, एक तो गज़लें हैं, रुबायात है, मसनवियाँ है, क़तात है, तरजीबंद है, मुखम्मसात है, अफराद है, मुसद्दसात है, मरासी है और मौलूद व सलाम जो है सब कुछ मौजूद है। और इसके बाद अगर हम देखेंगे शाद अज़ीम आबादी जो है शाद के दीवान में 1200 गज़लें हैं। अगर हम बात करेंगे जो शाद का दीवान था उसमें कितनी गज़लें थी, तो उसमें जो है 1200 गज़लें थी। 1200 शाद के दीवान में 1200 गज़लें हैं, जिनमें 11,511 शेर है। अगर हम बात करेंगे इनके दीवान में 1200 गज़लें हैं और अशार की अगर हम बात करेंगे शेर इसमें कितने हैं, तो 11,511 इसमें शेर मौजूद है इनके दीवान में, शाद अज़ीम आबादी के दीवान में। और इसके बाद अगर हम देखेंगे शाद की गज़लों का दीवान, उनके शागिर्द जो शाद के शागिर्द थे उनका नाम था हमीद अज़ीम आबादी। ये जो है शाद के शागिर्द थे और इन्होंने ही जो है गज़ल जो शाद के गज़लों का दीवान था, उनके शागिर्द हमीद अज़ीम आबादी ने 1928 ईस्वी में मुरतब करके नगमा इल्हाम के नाम से शाया किया था। इम्पॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। शाद की गज़लों का जो दीवान था, उनके शागिर्द जिनका नाम था हमीद अज़ीम आबादी, उन्होंने ही मुरतब करके किस नाम से शाया किया था, 1928 में मुरतब करके नगमा इल्हाम के नाम से जो है शाया किया था। और जो है कलाम शाद भी शाद का एक दीवान है जो उनकी ज़िंदगी में छपा। कलाम शाद भी जो है शाद का क्या है, एक दीवान है जो शाद की ज़िंदगी में ही जो क्या हुआ था, शाया हुआ था, छपा था। इसके बाद हम बात करेंगे मजमूए कलाम के बारे में। सबसे पहला जो इनका मजमूआ कलाम है वो है नगमा इल्हाम, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद मैं खाना इल्हाम, इसके अलावा हयात फरियाद है, इसके अलावा रुबायत शाद है, सरोश मस्ती है, मादरे वतन, ये मादरे वतन जो है शाद की मसनवी का नाम है। और इसके बाद अगर हम देखेंगे फ़रोख़ हस्ती है, ये क्या है, नज़मों का मजमुआ है। और अंधेर नगर इनका दीवान है। इनकी जो मजमूए कलाम है, नगमा इल्हाम है, मैं खाना इल्हाम है, हयात फरियाद है, रुबायत शाद है, सरोश मस्ती है, इनके मजमूए कलाम है। और अगर हम मसनवी की बात करेंगे, मादरे वतन जो है इनकी क्या है, मसनवी है। और नज़मों का मजमुआ है फ़रोख़ हस्ती और अंधेर नगरी, ये इनका दीवान है, शाद अज़ीम आबादी का क्या है, दीवान है। और इसके बाद अगर हम देखेंगे शाद की रुबाइयाँ 700 के करीब है। शाद की जो रुबाइयाँ थी कितनी थी, तो 700 के करीब जो है इनकी रुबाइयाँ हैं। शाद की मजमूए मसनवी में 8 मसनवियाँ शामिल है। तो अगर हम बात करेंगे जो शाद की मजमुआ जो है उसमें कितनी मसनवियाँ शामिल है, तो 8 मसनवियाँ शामिल है। उन 8 मसनवी के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, वो 8 मसनवियाँ कौन कौन सी है। तो सबसे पहले हम देखेंगे नाले शाद, ये जो है वो मसनवी है, ये मुख्तसर इश्किया मसनवी है। ये मसनवी जो है मुख्तसर इश्किया मसनवी है। और दूसरी जो है नगमा जान फ़िज़ा, तीसरी याद हबीब, चौथी चश्मे कौसर, पांचवी जो है समरा ज़िंदगी। और इसके अलावा जो और 3 जो है इनकी मसनवियाँ जो है कौन कौन सी है, फ़गान दिलकश है, नवीद हिंद है, ये बाद में यही मसनवी मादरे हिंद के नाम से शाया हुई थी। जो नवीद हिंद जो इनकी मसनवी है, बाद में जो यही मसनवी है किस नाम से शाया हुई थी, तो मादरे हिंद के नाम से जो है यही मसनवी शाया हुई थी। और 8वीं जो इनकी आखिरी मसनवी है जिसका नाम है नाले दिलकश, यही वो 8 मसनवियाँ हैं। और इसके बाद हम बात करेंगे जो इनकी नसरी तसानीफ़ात जो है इनकी जो नसरी तसानीफ़ है वो कौन कौन सी है। तो सबसे पहले अगर हम देखेंगे किताब नसाउल बयान जो है, उसके अलावा किताब तारीख़ सोबा बिहार, सूरत हाल, हयात फ़रदा। और इसके अलावा हम बात करेंगे जो इनकी नावल है
شاد عظیم آبادی کی جو ناول ہے جس کا نام ہے صورت الخیال، یہ ایک ناول ہے جو 1876 عیسوی میں منشی حسن علی کے حسب ایما لکھا گیا تھا۔ یہ صورت الخیال جو ہے یہ کیا ہے، ناول ہے شاد عظیم آبادی کا، جو کہ 1876 میں منشی حسن علی کے حسب ایما لکھا گیا تھا، اور یہ ناول جو ہے 3 جلدوں میں ہے۔ یہ ناول جو ہے صورت الخیال کتنے جلدوں میں ہے، تو 3 جلدوں میں ہے۔ وہ 3 جلدیں جو ہیں، پہلی جلد کا جو نام ہے وہ ہے صورت الخیال، اور دوسری جلد کا جو نام ہے حیات المقال، اور تیسری جو ہے حلیت الکمال۔ یہ وہ 3 جلدیں ہیں جو ناول صورت الخیال کی 3 جلدیں ہیں، اور یہی وہ 3 جلدیں ہیں، اور یہ ناول جو ہے 1876 عیسوی میں جو ہے منشی حسن علی کی حسب ایما لکھا گیا تھا اس ناول کو۔ اور آگے ہم بات کریں گے، کتاب نوائے وطن جو ہے صوبہ بہار کے لوگوں کی زبان درست کرنے کے لیے لکھی گئی تھی۔ اہم ہے، آپ یاد رکھیں گے، یہ کتاب جو ہے نوائے وطن یہ کس لیے لکھی گئی تھی، اس کا مقصد کیا تھا، تو صوبہ بہار کے لوگوں کی جو زبان تھی اس کو درست کرنے کی، صحیح کرنے کے لیے جو ہے اس کتاب کو جو ہے لکھا گیا تھا۔ اور بعد میں ہم بات کریں گے، اس کے بعد جو ہے ذخیرہ ادب ہے۔ ذخیرہ ادب جو ہے اس میں ادب، فن شاعری و زبان دانی کے متعلق 12-14 ابواب شامل ہے۔ ذخیرہ ادب جو ہے اس میں ادب، فن شاعری و زبان دانی کے متعلق 12-14 ابواب ہے، اور شاد کی کہانی، شاد کی زبانی جو ہے ان کی خودنوشت کا نام ہے۔ شاد کی جو خودنوشت کا نام ہے کیا ہے، شاد کی کہانی، شاد کی زبانی۔ اور اس کے علاوہ جو ان کی اور تصنیفات ہے، کشکول ہے، نوائے وطن ہے، رسالہ، یومیہ، اس طرح جو ہے اور بھی ان کی اور جو ہے تصانیفات ہے، اور یہاں پہ جو ہے ساری کیا ہے امپورٹنٹ ہے۔ اور اس کے علاوہ ہم بات کریں گے، اور اس کے بعد جو شاد کے متعلق جو مختلف آراء و خیالات ہیں ان کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ سب سے پہلے جو ہے سید سلیمان ندوی نے شاد کو کیا کہا تھا، اس دور کا میر کہا تھا۔ سید سلیمان ندوی جو ہے انہوں نے شاد کو اس دور کا میر کہا تھا، اور یہ جو ہے سید سلیمان ندوی جو ہے کن کے شاگرد تھے، اور اگر ہم ان کی جو استاد کی بات کریں گے جن کا نام تھا شبلی نعمانی، یاد رکھیں گے آپ، شبلی نعمانی جو ہے ان کی کیا تھے، شبلی نعمانی جو ہے ان کے استاد تھے سید سلیمان ندوی کے۔ انہوں نے ہی جو ہے شاد کو اس دور کا میر کہا تھا۔ اور آگے ہم بات کریں گے قاضی عبدالودود جو ہے، انہوں نے شاد کی خودنوشت کا تحقیقی جائزہ لینے کے بعد کہا تھا، کیا کہا تھا، وہ جھوٹوں کا بادشاہ تھا۔ امپورٹنٹ ہے، قاضی عبدالودود نے شاد کی خودنوشت کا تحقیقی جائزہ لینے کے بعد کیا کہا تھا، کہ وہ کیا ہے، جھوٹوں کا بادشاہ ہے۔ کبھی کبھار آپ کو ایگزام میں دیا جائے گا کہ شاد کی خودنوشت کا تحقیقی جائزہ لینے کے بعد کس نے کہا تھا، کس محقق نے کہا تھا کہ وہ جھوٹوں کا بادشاہ ہے، تو قاضی عبدالودود نے کہا تھا۔ اور اس کے بعد اگر ہم بات کریں گے نور الحسن نقوی کے بارے میں، انہوں نے شاد کے متعلق جو ہے کیا کہا تھا، نور الحسن نقوی نے شاد کو دبستان عظیم آباد کی آبرو کہا ہے۔ ایک تو سید سلیمان ندوی نے جو ہے شاد کو کو جو ہے اس دور کا میر کہا تھا۔ قاضی عبدالودود نے شاد کی خودنوشت کا تحقیقی جائزہ لینے کے بعد کہا تھا کہ وہ کیا ہے، جھوٹوں کا بادشاہ ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نور الحسن نقوی نے شاد کو دبستان عظیم آباد کی آبرو کہا ہے۔ آپ یاد رکھیں گے سید سلیمان ندوی بھی جو ہے یہ کن کے شاگرد ہے، تو شبلی نعمانی کے شاگرد ہے۔ اور قاضی عبدالودود جو ہے محقق کے حوالے سے بہت اہم ہے، ایک محقق ہے، مشہور ہے۔ اور نور الحسن نقوی نے بھی جو ہے شاد کے بارے میں کہا ہے کہ دبستان عظیم آباد کی آبرو جو ہے انہوں نے شاد کو کہا ہے۔